Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman साहब, जो 26 तारीख का वाक़या है, इस पे यहाँ पे 2-3-4 दिन से जो ये डिबेट चल रहा है, यहाँ पे मेरे नहायत मोहतरम भाई हुकूमत में आप सब बैठे हैं, गवर्नमेंट में आप सब बैठे हैं। काश के गवर्नमेंट के कुछ जो अच्छे काम थे, जो मैशियत थी, जो मुश्किल हालात में थी, इसी हुकूमत ने तमाम पार्टियां जो बैठी हुई है काफ़ी हद तक उसमें बेहतरी आई है। हम ये नहीं कहते हैं कि हम जितने मुश्किलात थे, पाकिस्तान के मसाइल थे, वो हमने हल कर दिए हैं, लेकिन यहाँ पे जो तकरीर सुनी हुकूमत के हवाले से, मिस्टर चेयरमैन, ये हकीकत है कि जमहूरी मुल्क है, जमहूरियत है और तमाम पार्टी जमहूर पे यकीन रखती है। लेकिन मिस्टर चेयरमैन, एहतजाज भी तमाम पार्टियों का हक है, उनका राइट है। कोई किसी को नहीं रोक सकता कि वो एहतजाज ना करे। मिस्टर चेयरमैन, एहतजाज नून पार्टी ने भी की है, एहतजाज पीपल्स पार्टी ने भी की है, एहतजाज बाकी पार्टियों ने भी की है, लेकिन जो एहतजाज तर्ज अमल 26 तारीख का था मिस्टर चेयरमैन, वो कुछ मुख्तलिफ था, वो कुछ डिफरेंट था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बैठ के ऐसा लग रहा था जैसे कोई एक फिल्म बन रही है, एक शूटिंग चल रहा है। एक पश्तो फिल्म का एक हीरो हुआ करता था बदर मुनीर, तो ऐसा लग रहा था जैसे कोई एक्टर बदर मुनीर बैठा हुआ है और वो कह रहा है कि मैंने इस्लामाबाद जाना है और मैंने वहां पे एक कैदी है, उसको रिहा करना है। ये आपका तर्ज एहतजाज था। अगर तर्ज एहतजाज ये है तो फिर तो रियासत है, रियासत की रिट है, तो रियासत फिर किसी को भी इजाजत नहीं देगी कि वो रियासत के खिलाफ या अवाम के जो खिलाफ जाएगा, वो लाजमन उसका जो है ना रास्ता रोकेंगे। मिस्टर चेयरमैन, यहाँ पे बिलावल साहब की उन्होंने एक मिसाल दी कि वहाँ से रैली आई, कहीं पे भी बता दे कि उनकी ऐसी कोई तकरीर हो जो पाकिस्तान के खिलाफ हो या अवाम के खिलाफ हो या मुल्क के खिलाफ हो। मिस्टर चेयरमैन, कोई ऐसी चीज़ तो सामने नहीं आई। लेकिन जब ये एहतजाज हमने देखा, हमने आपको जगह भी दी कि फलाना जगह है, वहाँ पे आप 4 दिन बैठ जाएं, 5 दिन बैठ जाए, लेकिन आपने कहा कि यहाँ पे जब भी कोई हम एहतजाज कॉल करते हैं तो ये जो है ना कोई एजेंडा निकाल लेते हैं या कोई कॉन्फ्रेंस रख लेते हैं या कोई इथोपिया मुल्क का नाम आपने लिया, फलाने मुल्क का नाम लिया। यहाँ पे भी तो आप मुल्क को बदनाम कर रहे हैं। ऐसा भी नहीं है पाकिस्तान। यहाँ पे जो कॉन्फ्रेंस हुआ था, 17 ममालिक के वजीर आज़म आए थे। आप मुझे बताएं, क्या पाकिस्तान इतना गए गुजरा है कि यहाँ पे हम किसी को मिन्नतें करेंगे? इस वक्त पाकिस्तान सबकी ज़रूरत है। इस वक्त आप पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हो, इस वक्त आप पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हो। जब IMF का आपने लेटर लिखा था कि ये जो बजट पास हुआ है या जो कुछ हुआ है ये गलत हुआ है। मिस्टर चेयरमैन, इससे ज़्यादा इस मुल्क के साथ कोई पार्टी दुश्मनी कर सकता है, कोई इंसान दुश्मनी कर सकता है? मिस्टर चेयरमैन, यहाँ पे जब आप इक़्तिदार में थे तो मेरे ख्याल है बाजवा साहब बहुत अच्छे थे। आपके स्टेटमेंट आज भी पड़े हुए हैं कि बाजवा साहब बड़ा अच्छा काम कर रहा है। आज उसी बाजवा साहब की जगह पे हसन मुनीर साहब बैठे हुए हैं। क्या वो बुरे बन गए आपके लिए? क्यों आपको गोद नहीं लिया जा रहा? अगर आपको गोद लिया जाता, आज भी आप चाहते हो, अगर आज आपको वो गोद ले ले तो शायद आप कहो कि हसन मुनीर साहब बहुत अच्छे हैं। ये न करे, इस तरह ये मुल्क नहीं चलेगा, इस तरह ये न जमहूरी अमल चलेगा। हम कहते हैं बार बार, आपने जो एक रिवाज रखा था, आपने जो एक खवातीन की तस्लील रखी थी, आपने जो पीपल्स पार्टी के खवातीन के साथ किया, क्या वो खवातीन नहीं थी? आपने जो मुस्लिम लीग नून के खवातीन के साथ किया, क्या वो खवातीन नहीं थी? क्या वो किसी की माँ, किसी की बेटी वो नहीं थी? हमारा जो एक रिवायात है, हमारा जो रस्म रिवाज है, उसमें हमें यह कहा जाता है कि ख़वातीन तो दूर की बात, बच्चे दूर की बात, कि आप एक सफ़ेद रीश की इज्जत हमें करनी चाहिए। लेकिन आपने रिवाज कहाँ आज खड़ा कर दिए।
تو پھر جب آپ نے کیا ہوگا, آپ نے بویا ہوگا, تو ابھی آپ کو کاٹنا پڑے گا مسٹر چیئرمین. یہیں پہ میں نے اسپیچ کی تھی رانا ثناءاللہ صاحب کے حوالے سے, اگر آپ کو یاد ہو, آپ ہمارے ساتھ تھے. میں نے کہا آپ نے رانا ثناءاللہ صاحب کے خط جو ایک کیس FIR درج کیا ہے, یہ غلط ہے, آپ کے گلے پڑے گا. آج دیکھ لیں, آج آپ کہہ رہے ہو کہ ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں آپ نہ دہرائیں. کاش کہ آپ پہلے ہماری بات تسلیم کر لیتے. کیا نواز شریف صاحب کیا اس ملک کے باشندے نہیں ہیں؟ آپ نے جو ان کے ساتھ کیا اس کی فیملی کے ساتھ کیا, زرداری صاحب کی جو فیملی کے ساتھ, ان کے فیملی, ان کے بچوں کے ساتھ کیا. مسٹر چیئرمین, یہ جو میڈیا اوپر بیٹھی ہوئی ہے, اس ٹائم بھی یہی میڈیا تھی, اس ٹائم بھی آپ لوگوں نے اسی میڈیا کے خلاف بہت کارروائیاں کی تھی. آج آپ کو میڈیا بھی یاد آ رہا ہے, آج آپ کو جو ہے نا عوام بھی یاد آ رہے ہیں, آج آپ کو ادارے بھی یاد آ رہے ہیں. مسٹر چیئرمین, اگر یہ رویہ رہا, میرے خیال سے ہمیں یہاں مل بیٹھ کے اس ملک کے لیے, اس عوام کے لیے سوچنا ہوگا. بار بار ہم یہی اس فلور پہ کہتے رہے مسٹر چیئرمین, ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ صرف آپ ایک انسان کے لیے اس پورے ملک کو داؤ پہ لگا رہے ہو, اور وہ یہ کہتا ہے اگر میں ہوں تو پاکستان ہوگا. آپ سے پہلے بہت لوگوں نے یہ سوچا تھا اگر میں ہوں گا تو یہ پاکستان ہوگا. یہ پاکستان جو ہے نا سب کا ہے, اگر آپ نہیں ہوں گے یا آپ ہوں گے اس سے فرق نہیں پڑے گا, اگر میں ہوں گا یا نہ ہوں گا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ پاکستان آگے بھی جائے گا, یہ پاکستان ترقی بھی کرے گا, اور پاکستان کے عوام جو ہے نا ایک خوشحال زندگی بھی گزار پائیں گے انشاءاللہ. مسٹر چیئرمین, اگر میں یہ سوچ رکھوں اگر میں ہوں تو تمام چیزیں چلیں گی, اگر میں نہ ہوں تو یہ کچھ بھی نہیں چلے گا, نئے سسٹم چلے گا. اس سے بڑی غلط فہمی میں اور کون ہوگا مسٹر چیئرمین؟ آپ آ کے وہاں سے اسلام آباد پہ دعویٰ بول رہے ہو, جب آپ وہاں سے آ کے آتے ہو فل لیس ہو کے مسٹر چیئرمین, تو پھر کیا آپ توقع کرو گے کہ ریاست آپ کو آنے دے گی؟ تو آپ نے پہلے بھی ایسے اعمال, ایسے کردار کیے تھے جو سب کے سامنے ہیں مسٹر چیئرمین. یہی علاقہ تھا جو آپ پہلے جو 160 دن تھے, 142 دن تھے, یہاں پہ آپ نے دھرنا دیا تھا. یہی پارلیمنٹ ہاؤس تھا, یہی ہمارا جو PTV تھا, سب کے سامنے ہے مسٹر چیئرمین. یہ کسی سے ڈکی چپی باتیں نہیں ہے مسٹر چیئرمین. آپ سن لیں, آپ سن لیں بھائی, آپ سن لیں, پھر آپ تقریر کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں, پھر آپ جواب دے دیں. مسٹر اس میں مسٹر چیئرمین یہی PTV تھا, یہی پارلیمنٹ تھا جس پہ چڑھائیاں ہوئی ہے اور PTV پہ چڑھائی ہوئی ہے. تو کیا آپ کہہ رہے ہو کہ میں یہاں پہ آ کے ڈی چوک پہ بیٹھ کے دھرنا دوں گا؟ اور ایسا کچھ نہیں ہوگا مسٹر چیئرمین. آپ تو وہاں سے سوچ کے آئے تھے, آپ تو پری پلان کر کے آئے تھے کہ ہم یہاں پہ بیٹھیں گے, اڈیالہ جیل جائیں گے, وہاں پہ اگر قیدی ہوگا تو وہاں پہ ہم اس اپنے قیدی کو نکالیں گے. کس ملک میں ہوا ہے مسٹر چیئرمین؟ عدالتیں موجود ہے, ریاست موجود ہے, یہ فیصلے تو عدالت کریں گے کہ کون مجرم ہے, کون ملزم ہے, یا کون اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے, صاف ہے, اس کو عدالت بالکل چھوڑ دے گی. جتنے لوگ جتنے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں سب نے عدالتیں جو ہے نا فیس کی ہے, سب نے کیسز فیس کی ہیں. اگر اس کے اوپر جرم ثابت ہوا ہے تو وہ قید گئے ہیں, اگر ثابت نہیں ہوئے تو وہ باہر اس ملک میں آزاد پھر رہے ہیں مسٹر چیئرمین. یہ نہیں کہ ایک انسان جیل میں بیٹھا ہو اور میں پورے ملک کو آگ لگانے دوں گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں پھر کہوں گا کہ یہ ملک ہے, ریاست ہے, اسٹیٹ ہے, اس کا رٹ ہے مسٹر چیئرمین. ہائے, آج بھی آپ کہہ رہے تھے کہ میں نے کسی سے بات نہیں کرنی ہے, میں نے کسی پارٹی سے بیٹھنا ہی نہیں ہے. آپ کا رویہ جو کنٹینرز پہ ہم دیکھتے تھے, آپ جو ہمارے لیڈرز کے تذلیل کیا کرتے تھے, ہم آپ کو اسی دن کہتے تھے کہ نہ کرے. خدا کے لیے ہمارے جتنے لیڈرز ہیں جو پارٹیز کے, وہ ہمارے لیے محترم ہے. ہمیں اگر سیاست کرنی ہے, اگر ہم نے مخالفت کرنی ہے تو جمہوری عمل سے, سیاسی گفتگو سے ہم نے کرنی ہے, نہ کہ میں کنٹینر پہ کھڑے ہو کے تذلیل کرتا ہوں. آج کیا ہوا کہ ہمارے جو یہاں پہ عطاء الرحمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے ان کے بڑے کے حوالے سے کیا بات کی تھی؟ آج آپ ان کے گھر کے جا کے وہاں پہ تلے منتیں کرتے ہو کہ مجھے راستہ دو, میرے ساتھ بیٹھ جاؤ. یہ وہی پارٹیاں تھی جس کے آپ مخالفت کرتے تھے مسٹر چیئرمین. لیکن ہم پھر کہتے ہیں, اگر آج آپ ڈائلاگ کے لیے تیار ہے, آپ تو پھر بھی کہتے ہو کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ بات کرنی ہے. اسٹیبلشمنٹ سے تو آپ نے اس لیے بات کرنی ہے کہ شاید وہ مجھے گود لے لے, کہ شاید وہ مجھے دوبارہ یہاں پہ پرائم منسٹر بنا لے, تو پھر میں جا کے جو ہے نا ملک میں بیٹھوں گا اور میں پھر وزیر اعظم ہوں گا. آپ نے 3.5 سال آپ کو ملے تھے مسٹر چیئرمین صاحب, آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جو وعدے کیے تھے کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا, آپ نے تو وعدے کیے تھے میں 50 لاکھ گھر بناؤں گا, آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ میں پرائم منسٹر ہاؤس کو جو ہے
ना यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, आपने तो वादे किए थे कि मैं गवर्नर ऑफिस को जो है ना यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, आपने तो उल्टा जो आवाम थे, उनका कारोबार था, उनका बिजनेस था, उसको तबाह कर दिया। मिस्टर चेयरमैन, एक लंगर लगाने से पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। कल यहाँ पे उन्होंने मिसाल दी, क्या मैंने लंगर बनाया था, लंगर का क्या हुआ? क्या आप लंगर से पाकिस्तान को तरक्की दोगे? क्या आप आवाम को इस तरह रखोगे, एक वक्त दो वक्त की रोटी कंटेनर लगा के आप दोगे? आप कहोगे कि मैंने पाकिस्तान को तरक्की देनी है। आपके अदारे तबाह हो रहे थे, आपके अदारे आगे जा नहीं रहे थे। आप खुश थे कि मैंने जो है ना कंटेनर लगा लिया इस्लामाबाद में, लाहौर में, और दस्तरखान लगा दिया, सब लोगों ने खाना खा लिया, मैंने बड़ा अच्छा काम कर लिया। यहाँ पे आप उस बंदे को इज्जत देते थे जो यहाँ पे लोगों को गालियां देते थे, यहाँ पे बेइज्जतियां करते थे, आप उसको आगे रख लेते थे। इस तरह ना सियासत चलती है, ना जमहूरियत चलती है, ना पार्लियामान चलता है, और ना हम सियासत में आगे जाएंगे। सुन ले भाई, आपके जो है ना लीडर जो थे 24 मिनट उन्होंने तकरीर की थी, हमने तो सिर्फ अभी तक 10 मिनट की है। आपको तकलीफ हो रही है, फिर आप हमें जवाब दे दे, कोई मसला नहीं है, आप हमें जवाब दे दे। हम आपको यही कहते हैं कि जो हमारे अदारे हैं उनकी हमने इज्जत करनी है। यही अदालतें थी, यही जुडिशरी थी जो आपके खिलाफ थी, तो आप जुडिशरी के खिलाफ थे। आज आप इसी जुडिशरी जो आपके खिलाफ हुई है, आप इस जुडिशरी के खिलाफ बन गए हो। ये तो नहीं हो सकता कि जो मेरी मंशा पे तमाम चीजें चलेगी। मिस्टर चेयरमैन, अपने मंशे से कुछ भी नहीं होगा। मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू सो मच, थैंक यू। ये